कहाँ उधर करना था ना बस तो दलवे कत्ते ऊर नवेदा لا شيء كان بريدة ما خا أنوار تون سان سردار تكتون سجاد بدل تراش जल्दी से फोटो कैमरा तो भी देख रहे हैं वो नहीं देखने खोल दो भाई सब थोड़ा सा और खोल दीजिए खोल दे नीचे करो जल्दी करो चलो बस ठीक है आप एक दूसरे से ले लेना जबरदस्त हाँ दस्ताना सजाद बस सजादा दस्तानी में चुची सबर सजाद अखवा सदा नहीं लगा एक छोटा सा टुकड़ा दे रहा है इनका ये लो ये दे और कौन ये लो हाँ ये दे उधर दे दीजिए हाँ ये ले लो हो गया मैं क्या इट दो हाँ ब्लॉक गाड़ी की बस सजादा और है ना بلتر دلور ایک ہو گیا लूटा और का तक اشاره چپړه نوې دستا لاندې خپل لاندې لاندې زه لوټه کې لوټه کټه لاندې بخوره چې خټه کې نوې ده لاندې لوټه سره بخوره دکه خټه واچه خټه دکه دردونه بند شي
Grazie papà, vado una veda. Proszę, bierz.